बताऊं मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब, आज जो है हम एक बड़ी हसीन वादे में जा रहे हैं जो कि पुरपीच है। पुरपेच पुरपेच पुरपेच, हाँ पेच। तो थोड़ा सा आपको जो है वो क्या है कि अलग सी वादी है, और यही असल चीज़ है जिसको हमने पढ़ना है और समझना है। ये है अल्फाज की पहचान। अल्फाज की पहचान हमने सीखनी है कि एक एक लफ्ज़ जो है अपना चेहरा कैसे बदलता है। तो हम उसकी ना तह तक जा रहे हैं, ठीक है, और नीचे से शुरू कर रहे हैं। इसको देखिए क्या लिखा हुआ है। सुलासी मुजर्रद। मुजर्रद का मतलब होता है, सुलासी का मतलब है तीन ही तीन, और मुजर्रद का मतलब होता है सिर्फ या तन्हा। मुजर्रद गैर शादीशुदा मर्द को भी कहते हैं मुजर्रद, या जो शख्स तन्हा रहता है उसको भी मुजर्रद कहते हैं। तो उसी मानी में है कि सिर्फ तीन। तो इसके छह अबवाब हैं। अबवाब क्या होते हैं अभी हम आहिस्ता आहिस्ता सीखेंगे ये चीज। फेल माजी, जिसको हम फ़अला से ताबीर करते हैं, ठीक है। फ़अला, मनअ, ज़लमा, क़तला, गसला, सजदा, ज़करा, ये सब आपने पढ़े हुए हैं। उससे ना ये कह रहे हैं कि वो असल में एक राय है उलमाए कराम की कि ये अल्फाज की माँ होती है। ये जो फेल माजी होता है ना, फेल माजी का जो पहला सीगा होता है, ये अल्फाज की माँ होती है। इससे सारे अल्फाज बनते हैं। कह रहे फेल माजी फ़अला के वजन पर आने वाले फेल मुजारे का वजन यफ़अलु के अलावा यफ़इलु और यफ़उलु भी होता है ना। ऐसे आता है ना। जैसे अगर आप जी देखें सर। तो यशरबो है, देखो यशरबो, आप देख रहे हैं ना। तो ये देखो यश रा के ऊपर जबर है, यशरबो, तो ये कौन सा सीखा है, यफ़अलु वाला है। ये सांचा है, इसमें डाला गया यशरबो, वो पीता है। अब ये देखो ये देखो हम कहते हैं ना यजलिसो, आप देखें ये यजलिसो है। तो ये कौन सा सांचा है, ये वाला सांचा है। आप देख रहे हैं ये सांचा, यजलिसो। इसी तरह यफउलु जो बहुत रेयर होता है, बहुत कम होता है, लेकिन होता जरूर है, उसको हम कहते हैं, जैसे उसकी मिसाल है यकरुमो। यकरुमो, वो इकराम करता है, यकरुमो, ठीक है। तो ये वाला सांचा है जिसमें हम अल्फाज को डालते हैं तो बन जाते हैं। तो इसका मतलब क्या है, तो बता रहे हैं कि यार ये जो है ना वजन इसके अलावा भी आ सकता है। बस ये एक सिंपल सी बात की है आपको। अब देखिए सुलासी मुजर्रद क्या चीज है। जिस फेल के फेल माजी का पहला सीगा, जिस फेल के फेल माजी का पहला सीगा वो तीन हर्फ पर मुश्तमिल हो उसे सलासी मुजर्रद कहते हैं। अब क्या मैं समझा। जिस फेल के फेल माजी, फेल माजी देखना होगा किसी भी फेल का। असल में होता क्या है, जो भी कोई वर्ब आपको मिलता है ना, उसका हम माजी निकालते हैं, फिर मुजारे देखते हैं, फिर अमर देखते हैं। यानी ये हमें वर्ब का पता होना चाहिए। वैसे एक ये मैं आपको दिखाऊंगा भी सही, आपको बताऊंगी सही कि कितने हमने सीखे हुए हैं, सैकड़ों सीखे हुए हैं। आपने 50-60 भी सीख लेंगे तो काफी रहेगा इंशाल्लाह। वो देख लेंगे, सिर्फ देखना है आपने। तो बता रहे हैं कि कोई भी फेल आपके सामने आता है ना, कोई फेल आपके सामने आ गया, जैसे यफ्तहु आ गया, यफ्तहु, या अभी हमने कहा यशरबो आ गया, और उसका आप माजी देखें कि माजी उसका क्या है। अगर वो तीन हर्फ का होता है, जैसे है फतहा, ठीक है, अगर ये तीन हर्फ का है फतहा, तो समझ जाना, क्या समझे, उसे सलासी मुजर्रद कहते हैं। ये सलासी मुजर्रद है। यार आसान सी बातें क्यों नहीं करते यार। आसान सी बात यह है कि तीन हर्फ का जो फेल होता है ना वो सलासी मुजर्रद कहलाता है। सुलासी का मतलब होता है तीन हर्फ वाला, और मुजर्रद का मतलब होता है तन्हा, सिर्फ या खालिस। ये इस किताब का समझाने का तरीका, बेहतरीन अंदाज है इसका। सलासी मुजर्रद के अबवाब, माजी और मुजारे के छह ग्रुप बनते हैं, छह ग्रुप बनते हैं। उन्हें सलासी मुजर्रद के छह अबवाब कहते हैं। अब पता समझ आ गया आपको। काश हमें ऐसे कोई समझाता। ये देखो ये छह अबवाब है, छह ग्रुप है, ठीक है, माजी और मुजारे के। उनको सलासी मुजर्रद के छह अबवाब कहते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ अभी की। तो हम पढ़ रहे हैं, ये देखो ये है फतहा यफ्तहु, ضربा यदरिबो, नसरा यंसुरो, समिआ यस्माओ, हसिबा यहसिबो, करुमा यकरुमो। ये देखो छह ग्रुप हैं बस। यानी बताए क्या रहे हैं, बता ये चाहते हैं कि ये छह सांचे हैं हमारे पास, माजी के भी और मुजारे के भी छह सांचे हैं। इन छह सांचों में ही आपके जो है ना वो जो वर्ब होते हैं वो डलते रहते हैं, और इन्हीं पे बनते होते हैं। चाहे कोई भी वर्ब आप निकालेंगे तो इन्हीं में से कोई ना कोई होगा आपका, ठीक है। लेकिन ये कौन से सांचे हैं, किस लेवल के सांचे हैं, बता रहे
کہ جس کا ماضی 3 حرف کا ہوگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماضی اس کا دیکھیں فتح، ضربا، نصر، سمع، حسب، کرما. یہ 6 کے 6 جو ہے نا یہ کیا ہیں؟ یہ 3 حرف کے بنے ہوئے ہیں. اس کو کہتے ہیں ثلاثی. ثلاثی کہتے ہیں. اور اس کے 6 باب، یہ 6 باب ہیں جی. باب کا مطلب سانچے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ دیکھو یہ گروپ ہے. 6 گروپ ہیں اس کے. بس اس کو کہتے ہیں ثلاثی مجرد کے 6 باب. اس کو ذرا دہرا دے کوئی مجھے. یہ کوئی لڑکی ہے جو ایسے مجھے دہرا دے ذرا. ایک میں نے کیا کہا ہے مجھے بھی سمجھ آ جائے. سر یہ آپ مجھے سمجھ نہیں آئی ہے کہ یہ جو آپ نے 6 گروپ کیے ہیں یہ نہیں آپ آپ کو کس سمجھ نہیں گروپ؟ آئی نا. آپ کو سمجھ، میں کہہ رہا ہوں جس کو سمجھ آئی ہے وہ سمجھا دے. آپ مجھے اور کنفیوز کر رہی ہیں. کوئی سمجھائے مجھے. سر آپ نے بولا ہے کہ فعل ماضی یعنی کہ ماضی مضارع کے جو وہ صیغے ہیں وہ اگر 3 حرف پر مشتمل ہوں، جیسے کہ فاتحہ میں 3 حرف ہیں، فا، تا اور ہا، اور یہ ماضی کا صیغہ ہے تو اس کو ثلاثی مجرد کہتے ہیں. اس کے آگے 6 سانچے یعنی کہ جیسے اوپر آپ نے بتایا یفعلا، یفعلو اور یفعلو، ٹھیک ہے، ان کو آگے انہوں نے جو ہے نا 6 چیپٹرز میں ڈیوائیڈ کر دیا. اب جب بھی ان کو چینج کرنا پڑے گا ورڈز کو، تو ان میں سے کسی ایک ورڈ کو چینج کر کے ہم نیا ورڈ جو ہے وہ بنا دیں گے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. بلکہ آپ جو قرآن مجید والے ہیں آپ کو کچھ نہیں بنانا. وہ پہلے سے بنے ہوں گے. آپ نے صرف پہچاننا ہے کہ اچھا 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 یہ تو جی سر. یہ تو گروپ والا ہے. فتح یفتح گروپ والا ہے. اچھا یہ تو ضربا یضربو والا ہے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ فائدہ یہ ہوتا ہے عربی میں کہ جو لوگ جب ہم ماضی اور مضارع کو بولنا چاہتے ہیں نا، تو ایسا نہ ہو کہ میں کہوں یار یہ شربا یشربو ہے کہ یشربو ہے. اس لیے کہ میں جب مصر میں ہوتا ہوں تو یشربو یشربو سنتا رہتا ہوں، تو یشربو ہے کہ یشربو ہے، کنفیوز رہتا ہوں. تو میں کہتا ہوں یار یہ کس گروپ کا ہے یار. تو مجھے وہ بتاتے ہیں کہ یار یہ جو ہے نا آپ کا یشربو والا ہے، یعنی کہ فتح یفتحو والا ہے. اچھا اچھا اچھا. میں کہتا ہوں یار یہ پتہ نہیں کون سا تھا. شربا، اچھا یہ ہے شربا یشربو. یہ کو سمع یسمعو والا ہے. یہ باب ہے. اس لیے کہ شربا تو مجھے آتا ہے شربا. تو یہ شربا ہے یشربو. تو مجھے اس سے صرف پہچان پتہ ہوتی ہے اور کچھ بھی نہیں اس کے اندر. اب قرآن مجید میں آپ کو آلریڈی لکھا ہوا ملے گا آپ کو. تو دیکھو یہ 6 گروپ ہے نا، فتحا یفتحو، ضربا یضربو، نصرا ینصرو، سمعا یسمعو، حسبا یحسبو اور کرما یکرمو. یہ ہمیں یاد کرنے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ 6 باب تو ہمیں پتہ چلتا ہے. اچھا اس کی پہچان کے لیے نا آگے لکھا ہوتا ہے فا. فا سے فوراً آپ کا دھیان جانا چاہیے. یہ باب فتحا یفتحو ہے. دواب نظر آئے گا کہیں آپ کو تو کہیں گے ضربا یضربو ہے. نون نظر آئے گا تو باب کہیں گے باب نصرا ینصرو ہے. سین نظر آئے گا تو سمعا یسمعو ہے. ہا نظر آئے تو حسبا یحسبو ہے. اور کاف نظر آئے تو کرما یکرمو ہے. یہ بہت کم ہوتے ہیں، یہ اوپر والے 4 زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ 4 زیادہ ہوتے ہیں، سب سے زیادہ 4 ہوتے ہیں. اچھا دیکھو یہاں نوٹ بھی دیکھ لیں. یہ ایک کتاب والے سمجھا رہے ہیں، اس کو پہلے اس کو دیکھ لیتے ہیں پھر دوسری کتاب کی طرف جاتے ہیں. پہلے 4 ابواب زیادہ تر استعمال ہونے والے ہیں. پہلے 4 باب یہ زیادہ استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. 5واں باب حسبا یحسبو، قرآن مجید میں یحسبو کے بجائے یحسبو استعمال ہوا ہے. یہ بڑا اچھا کیا انہوں نے بتا دیا ہمیں کہ باب جو ہے حسبا یحسبو استعمال ہوا ہے. 6 یعنی آخری باب کرما یکرمو بہت کم استعمال ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے پریشانی کی بات نہیں ہے. ہمیں یہ اوپر جو 4 ہے نا یہ یاد کرنے ہیں. عربی زبان کی ڈکشنری جس کو معجم اللغات کہتے ہیں، مادے کے 3 حروف کی بنیاد پر بنائے جاتے ہیں. جو ڈکشنری ہوتی تھی نا پرانے زمانے میں نا، وہ 3 حرف کی بنائی جاتی تھی. یعنی اگر آپ کا نام ہے نا، آپ کا نام ہے نصرت، ٹھیک ہے، تو یہ کیا کرتے تھے، یہ نصرہ کو دیکھتے تھے. یہ نصرہ اس سے بنا ہے، نصرت بنا ہے. تو یہ اس کو دیکھا کرتے. پہلے نون کو نکالتے تھے، پھر نون کے ساتھ سوا کو دیکھتے تھے، پھر سواد کے ساتھ را کو بھی دیکھتے تھے، تو لفظ مل جاتا تھا، نصرت کا معنی مل جاتا تھا. یہ ڈکشنری میں ایسے ہوتا تھا. اب تو خیر آن لائن آپ دیکھ لیتے ہیں نا. اس لیے افعال کے ابواب کے نام، مادے اور اوزان عربی زبان کی تعلیم کے لیے بڑے اہم ہیں. اب دیکھیں نا اس کا کام نکل گیا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو کہ اب ڈکشنری ہمیں دیکھنی نہیں پڑتی. اب ہم سارا آن لائن دیکھتے ہوتے ہیں چیزیں. ٹھیک ہے، تو اس کی اہمیت بھی اس طرح آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہے. لیکن ہمیں پتہ ہونا چاہیے، ہر چیز کا پتہ ہونا چاہیے. ہم اس لیے اس کو پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بغیر ہم بات ہی نہیں کر پائیں گے. اچھا، اوزان کا مطلب ہوتا ہے شیپ. مدرجہ بالا چارٹ میں ماضی مضارع کے مثالی یا معیاری اسٹینڈرڈ افعال کے اوزان کا مطلب ہے شیپ کے جوڑے ان کے ابواب کے لحاظ سے دیے گئے ہیں. اوپر بالا یہ جو اوپر لکھے گئے تھے. اور ان کے ماضی کے صیغے کے پہلے حرف کو ثلاثی مجرد کے 6 باب کا نام دیا گیا ہے. دیکھو ایسے
کہ باب فتح یفتحو، باب ضربا یضربو، باب نصرا ینصرو، باب سمع یسمعو، یہ باب دیے گئے ہیں، اور یہ اوپر سارا لکھا بھی ہوا ہے، آپ کے چارٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے۔ یہ بڑا آسان طریقے سے انہوں نے سمجھایا ہے، 4-5 لائنوں میں سمجھایا ہے۔ اب دیکھو نا، یہ دیکھو ایسے سر آتے ہیں، اب دیکھو اس کو قرآن مجید میں ایسے آیا کرے گا، آپ کو پہلے سے لکھا ہوا ملے گا، آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے کون سا ہے کون سا۔ دیکھو اکلا یا اکلو، دیکھو ماضی بھی آ گیا، مضارع بھی آ گیا، سحرا یسحرو، ہدما یہدمو، سجدہ یسجدو، سئما یسعمو، شربا یشربو، قطع یقطعو، ذکرا یذکرو۔ یہ بہت شاندار ہے یار، یہ دیکھو یہ کتنا زبردست دے دیا قرآن مجید میں جو استعمال ہوئے ہیں یار، یہ بہت زبردست ہے۔ ڈاکٹر صاحب دیکھ رہے ہیں آپ، یہ کتنے مشکل سے ہم نے پیدا کیے تھے یار، دیکھو یہاں پہ سارے ہمیں ایک ساتھ مل گئے، یہ ہے کہ 70 کے قریب ہیں، اور وہ ورب جو آپ کے ساتھ قرآن مجید میں آپ کو بہت ملنے والے ہیں، تو آپ اس کا ماضی بھی ہے، آپ کو اتنے زیادہ جو ہے نا وہ زیادہ سوچنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، قرآن مجید میں لکھا ہوا آپ کو ملتا ہوتا ہے نا، تو آپ کا دماغ فوراً چلا جاتا ہے۔ جیسے یا عقلو آ جائے نا، یا عقلو آ جائے تو آپ کا دھیان کہاں جاتا ہے؟ عقل کی طرف جاتا ہے نا، عقل کی طرف، کیونکہ جی 3 حرف کا بنا ہوا ہے۔ تو آپ دیکھو نا، یا عقلو کو دیکھتے اگر یہ آپ کے خیال میں، ویسے میں کہہ رہا ہوں، اگر یہ یا عقلو ہوتا تو کوئی فرق پڑنا تھا؟ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا، آپ نے کہنا تھا، ترجمہ وہی کرنا تھا، وہ عقل کرتا ہے، عقل کرتا ہے، اس کو عقل کرتا ہے۔ اگر یا اکلو ہوتا یا اکلا ہوتا، آپ کو اس سے فرق نہیں پڑنا تھا، آپ نے دیکھا تھا یار یہ تو عقل سے نکلا ہوا لفظ ہے، تو بس ٹھیک ہے، میں اس کا ترجمہ کر دوں گا میں کہ جی عقل کرتا تھا، مضارع ہے تو میں کر دوں گا، تو اس سے فرق نہیں پڑتا۔ جیسے جہلا یا جہلو، ابھی تک تو جہلا جہلا بھی پڑھو تو کوئی فرق پڑے گا؟ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، اس لیے آپ کو پتہ ہے کہ جہل ہے، اس نے جہل کیا، اس نے کوئی نافہمی کی، کوئی ایسا غلط کام کیا، اس نے کمکلی کی اس نے۔ تو یہ دیکھو ویسے بھی یہ لکھا ہوا ہے تو اچھی بات ہے، ہمیں اس کو ایک دفعہ پڑھنا چاہیے، سارے حروف کو، سارے اور جتنے بھی ورب ہے نا، اس کو پڑھ لیں ایک دفعہ، یہ آپ کو قرآن مجید میں کام آئیں گے، ایک دفعہ دیکھ لیں اس کو۔ بہرحال یہ جو آج کا ہے نا، یہ صرف یہ 6 باب ہیں، دیکھو سب سے بہترین چارٹ دیا ہوا ہے، اور یہ کاش ہمیں بھی آتا ہے، دیکھو یہ اس طرح کا، یہ ہے اس کے اوزان۔ ایک دفعہ میں پھر آپ کو بتاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ابھی ذرا دوبارہ غور سے دیکھیں، ٹھیک ہے؟ میں ایک اور چیز دکھاتا ہوں آپ کو، ابواب ثلاثی مجرد۔ اچھا ثلاثی کیا ہوتا ہے؟ رجع یرجعو، آپ نے دیکھا یہ رجع یرجعو، غفر، حسب، سمع اللہ، فرح یفرحون، یومئذ یفرح المؤمنون، یہ سارے ورد دکھا رہے ہیں ہم کو۔ حسب یحسب الانسان، خلق یخلق، سجد یسجد، دخل یدخل، فی دین اللہ افواجا، حشر یحشر، کتم یکتم یکتمون، خرج یخرج، کفر یکفر، قتل یقتل، یقتلون ویقتلون، فعل یفعل، جعل یجعل، نفع ینفع، لعن یلعن، حسن حسنت، بعدت کبر، یہ سارے ورب آپ دیکھ رہے ہیں نا؟ آپ کو جب بھی ورب سامنے آئے گا تو آپ کو کیا باتیں سوچنی ہے؟ یہ دیکھو 3 باتیں سوچنی ہے۔ ثلاثی مجرد کے بعض مادوں میں ماضی اور مضارع دونوں کے عین کلمہ کی حرکات ایک جیسی ہوتی ہے، اور کبھی بعض کی مختلف ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ عین کلمہ یہ ہے، دیکھو یفعلو، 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 یہ کہہ رہے ہیں، اس کی بات کر رہے ہیں آپ کو، اس میں فرق آ رہا ہے نا، فرق آ رہا ہے، اسی لیے بس وہ ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں۔ پہلی بات، یہ بات کلیئر ہو گئی عائشہ کو؟ عائشہ دیکھو سمجھ آ گئی آپ کو؟ یس کو یا نو؟ عائشہ جی جی دیکھو سمجھ آ گئی اس کی؟ جی سر ہاں، اب ہمیں اتنی سمجھ آ گئی، پہلا جملہ ہم نے آج سیکھا ہے وہ یہ جملہ تھا کہ اس کے جو ہوتے ہیں مضارع کے جو صیغے ہوتے ہیں، اس میں جو عین کلمہ ہوتا ہے، عین، اس کے جو حرکت ہے نا وہ چینج ہوتی رہتی ہے، تو کبھی کبھی اسٹیبل ہوتی ہے، بس اتنی بات سمجھ لی ہم نے، سمجھ لی۔ اب دوسری بات سمجھو، ماضی اور مضارع کے عین کلمہ کی حرکت کے لحاظ سے افعال ثلاثی مجرد کے 6 گروہ بنتے ہیں، ہر گروہ کو علم صرف میں، ہم نے کہا تھا علم صرف کا مطلب ہوتا ہے وہ علم جو لفظوں سے کھیلتا ہے، لفظوں سے، اس کو باب کہتے ہیں، ہر گروہ کو باب کہتے ہیں۔ نیچے آ جائیں، اب یہ بات سمجھ آ گئی لڑکی کو کہ باب کیا ہوتا ہے؟ باب یہ ہوتا ہے، اس کو ایک باب کہتے ہیں، یہ چیپٹر ہے پورا، یہ پورا چیپٹر ہے یہ، تو اس کو چھوڑ دو، یہ جو سارے ایک جیسے ہیں نا، اس کو کیا ہے، کیسے یاد کرو گے؟ یہ یاد کرنے ہوتے ہیں، یہ والا یاد کرنا ہوتا ہے۔ دواربا یدربو، یہ ایک ہو گیا ہمارا باب ہو گیا، یہ دوسرا باب نصرا ینصرو، سمع یسمعو، فتح یفتحو، یہ 4 باب ہیں جو بہت اہم ہیں، یہ ہمیں آنے چاہیے، اور 2 نیچے بھی ہے، کرما یکرمو اور حسبا یحسبو یا یحسبو، یہ ہمیں آنے، یہ 6 گروہ ہیں،
ग्रोह को मतलब होगा बाब, हम उसका नाम रख दिया, ग्रोह को नहीं कहेंगे, ऐसे नहीं कहेंगे ग्रोह है या ग्रुप है, ऐसे नहीं कहेंगे, हम कहेंगे बाब हैं। किसके? सलासी मुजर्रद के। सलासी मुजर्रद किसे कहते हैं भाई? सलासी मुजर्रद का मतलब माजी के वो फेल जो 3 हर्फ के बने होते हैं, 3 हर्फ के, जैसे द्वारबा, नसरा, समआ, फतहा, करमा, हसिबा, इसको कहते हैं सलासी मुजर्रद। अच्छा, ये दूसरी बात भी आशा को समझ आ गई। जी सर। तीसरी बात, किसी फेल का किसी बाब से होने का मतलब क्या है? कि इसके माजी और मुजारे के एन कलमा की हरकत इसके मुताबिक होगी। जैसे कतबा, नसरा, तो इसके मानी है कि इसका माजी मफ्तूहुल ऐन है, मफ्तूहुल ऐन, इसको ऐन कहते हैं। ये जो दरमियान का हर्फ होता है ना माजी में, ये ऐन कहलाता है। क्यों ऐन कहलाता है? इसलिए कि फेल में जो शेप है ना, इसमें ऐन है, इसको ऐन कहते हैं, ऐन कलमा। तो ये क्या कहते हैं, मफ्तूहुल ऐन है, यानी कि ऐन के ऊपर जबर है, फतह है। मुदारे मदमूमुल ऐन है, यानी जम्मा है, इसके ऊपर ऐन के ऊपर जम्मा है, जैसे ता के ऊपर है। बस ये सी छोटी सी बात थी, 4 लाइनों की बात है, 3 लाइनों की बात है। ये देखो यहाँ पे दोबारा वही बाब लेके गए हैं, ये बाब आपने दोहराने हैं बस। अक्सर अफ़ाल पहले 3 अबवाब से आते हैं, देखो भी इसने कहा है 3 बाब से आते हैं, और भी आसान हो गया हमारे लिए। इसके बाद चौथे बाब से, फिर 5वें से, और फिर सबसे कम छठे बाब से आते हैं। ये बहुत आसान बात है। हर फेल सुलासी मुजर्रद के बारे में जरूरी है कि उसका बाब मालूम हो, इससे इसके माजी, मुजारे और अमर वगैरह का सही तलफ़ुज़ किया जा सकता है। अब देखा आपने, ये क्यों हमें मालूम होने चाहिए, ये बाब क्यों मालूम होने चाहिए, बताओ आमना, आमना बताओ हमें बाब क्यों पता होने चाहिए? सर जिस तरह आपने बताया कि अगर बाब मालूम होगा तो फिर उसके हम माजी, मुजारे और अमर का तलफ़ुज़ जो है वो सही कर तलफ़ुज़ ठीक, सकेंगे। अब मुझे बताओ, कुरान मजीद में तलफ़ुज़ ठीक करने का कोई काम नहीं है, वो तो ऑलरेडी लिखा हुआ आपको मिलेगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, आपको पहले से लिखा हुआ मिल रहा है, तो आपको सर तलफ़ुज़। उसकी ट्रांसलेशन के लिए इजी होगा ना? हाँ सर उसका तर्जुमा करना आसान होगा ना अगर हम याद करेंगे तो? हाँ, तर्जुमा तकरीबन शायद शायद थोड़ा ठीक है, लेकिन देखो ना, अब मैं क्या करूँ, अब सर जी, सर इससे हमें पता चलेगा कि बात माजी की, मुजारे की हो रही है, मुस्तकबिल की हो रही है, वो तो, अमर की हो रही है या नहीं की लेकिन हो रही है। लेकिन देखो, लेकिन उसमें ये तो सिर्फ आपको जबर जेर का फर्क बताना चाहते हैं आपको, देखे ना, यहाँ देखो ना जरा, मैं आपको दिखाऊं, ये देखो इसको देखो जरा, इन चीजों को देखो, ये जो फेल फेल लिखे हुए हैं, इन सब में क्या फर्क है? कोई डिफरेंस ही नहीं है आपके लिए, कोई फर्क नहीं होना चाहिए। अगर मैं आपको, देखो, अगर मैं आपको कहता हूँ ना कि यस जुदो है, अगर मैं आपको कह देता कि यस जदा है, तो फिर भी आपने तर्जुमा यही करना था कि सजदा गर्दा है, क्योंकि आपको तो सजदे की लफ्ज को देख के ही आपको समझ आ जाती कि उर्दू का लफ्ज है यार, सजदा, यस यस जदा है। तो ये देखो, मैं क्या बता रहा हूँ आपको कि हमें इसकी कुरान मजीद में या हदीस शरीफ में इसकी आपको अहमियत इतनी ज्यादा नहीं है, इस चीज को समझने की। लेकिन हम चूंकि हमें पता होना चाहिए, देखो जैसे जब आपकी दुल्हन बन के जाती है कहीं, तो आपको बताते हैं ना कि ये फूफी की बेटी है, ये खाला की बेटी है, इतनी ज्यादा अहमियत नहीं होती, आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन आपको पता होना चाहिए ये क्या है, ये क्या नहीं है, पता, थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, आहिस्ता आहिस्ता वो बंदा सीख लेता है, फिर बंदा पूछ लेता है बाद में। सर मतलब पहचान होनी चाहिए हमें, पहचान होनी पहचान। चाहिए, शाबाश शाबाश, पहचान होनी चाहिए। तो ऐसा है, इसको कोई टेंशन की बात नहीं है। आप ये समझ रहे हैं मेरी बात? जब मैं आपको कहता हूं ना कि अगर आपको 100 में से 10% भी बात समझ आ गई है, तो वो इसलिए कहता हूं आपको कि उसकी आपको इतनी अहमियत की जरूरत नहीं है। ये अरबी जुबान में चाहिए होता है हमें, जब अरबी हम बोलते हैं ना, अरबी बोलनी पड़ती है हम लोगों को, नए खुद लफ्ज बनाने पड़ते हैं हम लोगों को, उसमें ये चीजें बहुत जरूरी होती हैं कि आपको जबर जेर का फर्क, एक जरा जबर भी आता है ना, उलमा कराम आपको डंडे मारते हैं कि ये क्यों आपको ये जबर जेर नहीं आता, ठीक है ना, कुरान मजीद में तो लिखा हुआ आपको मिलेगा। तो अरबी लिटरेचर में इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है, इसके बगैर आप अरबी लिटरेचर को नहीं पढ़ सकते। लेकिन कुरान सही। मजीद में इंशाल्लाह ये चीज आपको लिखी हुई मिला करेगी, इसलिए इसकी परेशानी की बात नहीं है। एक लफ्ज एक दफा आ गया ना, जैसे यफ्तहु आ गया, उसके बाद आपको जब भी आया करेगा, आपको पहले से पता होगा कि ये यफ्तहु है, कभी नहीं आपको टेंशन होगी इसकी। कुरान मजीद में एक दफा आ गया यदरिबो आ गया, अगर यदरिबो एक दफा आ गया, आपको मैंने बता दिया कि जरब मतलब मैं मारना है, तो यदरिबो की पहचान क्या है कि अतैन लगा हुआ है तो मुजारे है, बस मैंने तर्जुमा करना है, वो मारता है। और वो कहाँ से आया? वो या से आ गया। अगर ता होता तो मैं कहता तुमने मारा, अगर अगर अलिफ होता, हमजा होता, तो मैं कहता मैंने मारा, नून होता तो हमने मारा। यानी आपको जबर जेर से परेशानी नहीं होती। ये तजवीद, क्या आप तजवीद सीखते हैं ना, तजवीद में फिर आपको ये चीजें जबर जेर वगैरह देखना होता है। आपको यहाँ पर इस चीज की अहमियत का इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है। इसलिए मैं क्या कहना चाहता हूँ आपको, ये क्यों कह रहा हूँ आपको,
اہمیت تو اس کی اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن میں صرف اتنا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو جو آج ہم پڑھ رہے ہیں اس کا آپ کو 10% بھی سمجھ آ گیا، جیسے مجھے پتا ہے کہ آپ کو 60% سے زیادہ سمجھ آ گیا ہے، تو پھر بھی جو ہے یہ کیا ہے کہ بہت فائدہ مند ہے اگر 10% بھی سمجھ آ گیا آپ کو، بس اتنی سی بات ہے۔ دیکھو اب دوبارہ میں نہیں ساری تو بات ہے جی، سر اس سے میننگ میں تو فرق نہیں پڑتا نا؟ کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑتا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں۔ دیکھو اب میں آپ کے سامنے کیا کر رہا ہوں، دیکھو یہ سارا دہرا رہا ہوں سب بچوں کے لیے، کوئی جو ہے نا کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ جس کو سمجھ نہ آئے، ٹھیک ہے؟ پہلے دیکھو یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ایک آپ کو ملتا ہے فتح یفتح، میں کچھ بھی نہیں لگا رہا اس کے اوپر، ٹھیک ہے؟ فتح یفتح بتا رہے ہیں آپ کو کہ جب آپ فتح یفتح کو دیکھتے ہیں نا، ایسے بہت سارے الفاظ آپ کو ملنے والے ہیں، جیسے شربا یشربو۔ اب یہ بتانا چاہ رہے ہیں آپ کو کہ دیکھو اس کا فرق آ رہا ہے، یفتحو ہے یہ یشربو ہے، تو اس کے درمیان کا جو حرف ہے اس میں فرق آ رہا ہے، اس لیے ہم نے اس کو نا گروپ میں تقسیم کر دیا ہے کہ کچھ حروف اس کی مثال کے ہوں گے، اس کے گروپ میں ہوں گے، اور کچھ اس کے گروپ میں ہوں گے۔ تو کتنے گروپ ہیں بھائی؟ وہ کہہ رہے ہیں 6 گروپ ہیں، لیکن اصل میں 3 گروپ زیادہ استعمال ہوتے ہیں، پھر چوتھا گروپ ہے، پھر 5واں گروپ ہے، پھر 6واں گروپ ہے، جو بہت ایسا ایسا کم ہوتا جاتا ہے اس کا کام، لیکن 6 گروپ ہیں ایسے زبر زیر کے اختلاف کے ساتھ۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ اس کو ہم کہتے ہیں ثلاثی مجرد۔ یہ ثلاثی مجرد کیا ہوتا ہے جی؟ ثلاثی مجرد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ جو گروپ ہے نا اس کا ماضی دیکھو، اگر وہ 3 حرف کا بنا ہوا ہے تو اس کو ہم ثلاثی مجرد کہتے ہیں، بس اتنی سی سر بات۔ ہم اسے روٹ ورڈ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا، یا وہ الگ یہ چیز دیکھو ہے؟ ایک مذہب ہے، ہاں ایک مذہب ہے، وہ کہتا ہے کہ جو ماضی ہوتا ہے نا، ماضی کا پہلا صیغہ، پہلا لفظ، وہی اصل میں ماں بنتی ہے تمام الفاظ کی، جتنے بھی الفاظ اب بنتے ہیں، تو کہہ سکتے ہیں ایک طریقے سے۔ اچھا یہ دیکھو، یہ یہاں تک بات سمجھ آ گئی جو میں نے کہا آپ کو ابھی؟ احباب سب کو سمجھ آ گئی ہے؟ جی سر آ گئی۔ یہ Yes, sir. جس کو سمجھ نہیں ہے، میں دیکھو انم سیما اور انم بتاؤ، اور Yes. عمر جی کو، سر سمجھ آ رہی ہے، جی سر سمجھ آ رہی ہے۔ اچھا جی چلو، ڈاکٹر صاحب سمجھ آ جی رہی ہے؟ سر سمجھ۔ ڈاکٹر صاحب کو تو جی سمجھ آ جی رہی ہے؟ سر ہاں اچھا اب دیکھو ایک اور چیز بتا رہا ہوں میں آپ کو، اچھا اس کی یہ چیز ہے نا، تو آپ کے یہ سوال کر سکتے ہیں کہ کیا ماضی جو ہے کیا 3 حرف سے زیادہ بھی ہوتا ہے کیا؟ ہاں جی آپ نے پڑھا ہوا ہے، بعض نے پڑھا ہوا ہے، دیکھو جیسے میں کہتا ہوں استيقظا، وہ جاگا، اب یہ قرآن مجید میں تو آپ کو نہیں ملنے والا نا، یہ تو ہم عربی ٹریڈیشن میں پڑھتے ہیں، استيقظا وہ جاگا۔ اب دیکھو اس کے حرف دیکھو ماضی کے 1 2 3 4 5 6 کتنے زیادہ ہو گئے ہیں یار۔ اچھا اس طرح آپ کہتے ہیں اجتماع وہ جمع ہوئے، اجتماع، اچھا اجتماع، اچھا تو یہ تو بہت لمبے لمبے ہو گئے یار۔ یا میں کہوں انزلہ 4 حرف کا ہو گیا، نہیں بھائی یہ بھی نہیں ہے، تو یہ 4 سال بھی ہو سکتے سر ہیں۔ اخرج اخرجا، شاباش، اس طرح کو مل سکتے ہیں، لیکن ابھی سارے دست ہم نے صرف ثلاثی مجرد کا پڑھا ہے، اس کو پڑھ لیں ٹھیک ہے؟ ثلاثی پڑھے، ثلاثی مجرد، بس یہ صرف 3 حرف والا جو ماضی، اس کا ماضی دیکھیں گے، مضارع نہیں دیکھیں گے، اس کا مجہول نہیں دیکھیں گے، وہ چیزیں نہیں دیکھنی ہم نے، امر نہیں دیکھیں گے، ہم صرف ماضی دیکھیں گے، کیا وہ 3 حرف کا ہے؟ ہاں ہے، تو اس کے 6 باب ہیں، 6 گروپ بنے ہوئے ہیں۔ کون سے 6 گروپ ہیں؟ وہ یہ ہے، بس یہ 6 گروپ لکھے گئے ہیں۔ تو یار یہ تو 6 گروپ کیسے یاد کروں گا؟ آپ نے ایسے یاد کرنا ہے، دوارا با یدربو، دوارا با یدربو، دوارا با یدربو، دوارا با یدربو، نصر ینصرو، نصر ینصرو، نصر ینصرو، سمع یسمع، سمع یسمع، اس کو 40 مرتبہ ایک ساتھ بھی کر سکتے ہیں، دوارا با یدربو، نصر ینصرو، سمع یسمع، فتح یفتح، کرم یکرم، لیکن یہ زیادہ بہتر نہیں ہے، آپ ایسے کریں، دوارا با یدربو، دوارا با یدربو، دوارا با یدربو، دوارا با یدربو، اس کو 40 سر مرتبہ یہ تو کریں۔ وہی ہو گیا کہ 2 روپے کلو 2 روپے کلو۔ یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ یہ بہت ضروری ہے، یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ وہ سویا بھی ہوتا ہے بیچارہ، وہ یہی کہتا ہے پنڈی والے پنڈی والے پنڈی والے پنڈی والے پنڈی والے تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ یہ صرف کے بارے میں نا ایک شعر ہے صرف کے بارے میں، وہ کہتے ہیں جس علم صرف ہے نا جس کو ہم پڑھ رہے ہیں نا، صرف کا علم کون سا علم ہوتا ہے؟ کوئی مجھے بچی بتا سکتی ہے صرف کا علم کیا ہوتا ہے؟ ایک جملے میں بتا دو جلدی سے، علم صرف سر اس کا معنی ہوتا ہے تبدیل کرنا۔ لفظوں سے لفظوں کھیلنے سے والا، کھیلنا، بس لفظوں سے کھیلنا۔ شاباش شاباش، لفظ سے کھیلنے والا علم جو آپ کو تلفظ صحیح کرواتا ہے، آپ کو یہ اس کا کام ہوتا ہے، تلفظ ٹھیک کروانا۔ اچھا تو یہ کیا ہوتا ہے اب آپ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کے لیے کتوں کا دماغ ہونا چاہیے، نعوذ باللہ، لیکن وہ کہتے ہیں کتوں کا دماغ ہونا چاہیے اس کے لیے، یہ ایک شعر ہے، یہ ایک عجیب سا ہے، چل رہا ہے ہمارے ہاں، یہ ہمارے باقاعدہ سے نصاب میں لکھا ہوتا ہے۔ تو یہ کیوں؟ یہ اس لیے کہ آپ کو ایسے واقعی بولنا پڑتا ہے، آپ کو ایسے
तो आपने इसको पढ़ना है ऐसे, पढ़ लें एक दफा, कोई मसला नहीं, कोई हर्ज नहीं, वैसे कभी काम आ जाएगा आपको, ठीक है। तो बहरहाल हमने सुलासी मुजर्रद में एक पाँव रखा है। अगर आज के ये जो बातें हैं ना आपको याद रह गई है ना, तो इसके सवाल के जवाब दे देते हैं जल्दी से। अफ़आल सुलासी मुजर्रद के कुल कितने अबवाब हैं? 6 ये 6 बाब है। इसमें से जरूरी कितने हैं? 3 अच्छा जी, किसी फेल का किसी बाब से होने का क्या मतलब है? ले भाई। तलफ्फुज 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 का हम तलफ्फुज का पता लग जाता है, शरबा यशरबो होता है। अच्छा ठीक हो गया। किसी फेल का बाब मालूम होने का अच्छा फायदा क्या होगा? ये तो देखो, ये तरक चला गया। मैं इसको ऊपर जाता हूँ। किसी फेल का किसी बाब से होने का मतलब क्या है? मैं जरा देखूं। किसी फेल का इसका बाब मालूम हो, इससे इसके मुजारे माजी मुजाहरा वगैरह का अच्छा पता ये चलता देखो, है। अक्सर अफ़आल पहले 3 बाब से है, तो इसके बाद छोटे बाब, फिर सबसे कम छोटे बाब होगा। ये सवाल का सवाल का जवाब कहाँ है? किसी फेल का, अच्छा ये देखो, ये सवाल, ये जवाब ये है, किसी फेल का किसी बाब से होने का मतलब ये है कि इसके माजी मुजारे के एन कलिमा की हरकत इसके मुताबिक होगी। ठीक है यार, ये तो हमें पता लग गया। बस कतबा नसरा ये सारे जो है ना, हमें अंदाजा हो रहा है कि यार किसी में पेश है, किसी में जेर है, किसी में जबर है। ठीक हो गया, ठीक है। तो ये अच्छा, दर्जा झेल अफ़आल के अबवाब मालूम कर सकते हैं? रजा, बता सकते हैं? ज़राबा, सर पहला नसर यंसुरु नहीं एक मिनट, आप इसका मुजारे बोले, मुजारे क्या बोलेंगे बताइए? रजा, कोई कोई कुरान मजीद का कोई लफ्ज आपको याद है कुरान मजीद का? यरजिऊना, यरजिऊना याद है? कैसे मसलन कोई बताओ। हम ला यरजिऊन, सुम्मुन बुकमुन, हाँ कैसे है? सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन। तो ये देख रहे हैं आप, इनके नीचे ज़ेर आ गई है, तो ये क्या होगा? रजा यरजिओ। ठीक है ना, ये हमें पता लग जाता है। अच्छा, गफरा यगफिरो, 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 फरहा यफरहो, यफरहो। ये हम देखो, इसके लिए मैं आसान तरीका बताता हूँ कि आप इसमें जाएं। ये देखो यहाँ लिखे हुए हैं सारे, ये देखो ये सारे लिखे हुए हैं, यहाँ से आप ले सकते हैं, तलाश कर सकते हैं। अच्छा अच्छा, यहाँ से ठीक है, वो मैं ले दूंगा। अरबी तर्जुमा में लिखे, वो वापस लौटता है, यरजिओ, लौटता है। वो खुश होता है, यफरहो, यफरहून, हाँ बाकी जमा है। अल्लाह पैदा करता है, अल्लाहु यखलुकु, यखलुकुल्लाह, यखलुकु, देख रहे हैं? यखलुकु, यखलुकु को जरा देखें ना अब, ये देखो पेश आ रही है, यखलुकु, क्या बात है। तो ये देखो पेश भी आ सकती है। तो ये खैर बहरहाल हमें ये बात समझ आ गई है ना, 3 बातें समझ आ गई हैं। अफ़आल कितने बाब होते हैं, किस फेल के माने के क्या होता है, किसी फेल के बाब होने में क्या फायदा होगा, ये 3 बातें हमें समझ आ गई है। बाकी टर्मिनोलॉजीज हैं, हमने बताया कि भाई ये सलासी मुजर्रद क्या है। सलासी का मतलब होता है 3 हरफी, और मुजर्रद का मतलब है सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ 3 हर्फ वाले। कहाँ 3 हर्फ वाले? माजी 3 हर्फ का होना चाहिए, बस उसको कहते हैं। और ये 6 बाब हैं इसके। आइमा, आप ही जी सर, है ये सारा? ठीक है सर। चले चले, अल्लाह करे इंशाल्लाह, अल्लाह करे सबको समझ आ गई हो। ये कल पूछूंगा मैं इंशाल्लाह आप लोगों से कि कैसे समझ आ गई। अच्छा देखो, इसके क्या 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 होगा। अभी हम इन ये जो शेप्स है ना, इसकी तरफ जा रहे हैं, ठीक है। इनको हम पढ़ेंगे तो हमें आगे चीजें आसान लगनी शुरू हो जाएंगी। हमें फतह तर्जुमा में आसानी क्या होती है? अच्छा, फायदा क्या होता है? फायदा ये बताओ। अभी तो आपको क्या फायदा नजर आ रहा है? सिर्फ फायदा क्या नजर आ रहा है? फायदा ये नजर आ रहा है आपको कि ये देखो, अकला जो है ना, 3 हर्फ का, ये माजी है, और याकुलु मुजारे है। क्यों? इस या से आपको पता लग रहा है, तैन से पता लग रहा है ना। इसी तरह जब आपको बड़े बड़े लफ्ज दिए जाएंगे ना, आप खुद तर्जुमा कर पाएंगे। जैसे मैं कहूंगा इस्तेमाल, इस्तेमाल को मैंने ये कहना था आपको कि यार ये जो अलिफ सी ता होता है ना, ये इसलिए आता है इस शेप में कि इसमें तलब होती है, किसी चीज से कोई काम निकालना होता है। जैसे आपने पढ़ा है नस्ताइन, मदद लेना, मदद मांगना, तलब का माना होता है। इससे इस्तेमाल का माना होगा अमल लेना, अमल लेना यानी किसी चीज के यूज करना। तो इसको इस्तेमाल बोलते हैं। मैंने इस्तेमाल किया है यानी टिश्यू मैंने इस्तेमाल कर चुका हूं, मैं यूज कर चुका हूं, तो इसको कहेंगे इस्तेमाल। तो आपको फिर इसका फायदा होगा आगे जाके, ठीक है। तो हम ये सिर्फ पहला बाब हमने कदम रखा है, पहला कदम रखा है। ये वादी है पूरी, थोड़ी सी मैंने बताया ना आपको कि थोड़ा सा ना पुरपेच है। आगे जाके थोड़ा सा मसला आएगा आपको, ठीक है। तो मसला क्या आएगा कि एक एक चीज समझो, यानी आज का सबक आज याद कर लो, बस इसको पढ़ लो उसी तरीके से। 20 मिनट दो इसको, कि मैंने क्या कहा है। 2 पेजेस हैं छोटे छोटे, इसको पढ़ लो, तो फिर आपको क्या होगा, कल का सबक समझ आएगा, वरना नहीं आने वाला। कल क्या सबक है हमारा, किसी को पता है?
कल क्या सर कल तो हमारे वो है ना आखिरी 10 आयात हैं, आखिरी 10 सूरतें, सॉरी। वो अच्छा यार, वो मैं उसका कह रहा था अम्मा, आप ही, मैं ये कहना चाह रहा था कि आप मेहरबानी करें थोड़ी सी ना, तो ये इनके साथ गुजार लें, ये ना इसके साथ ये जो है ना हमारे जो ये जो है ना अपना 10 जो हमारे सूरतें हैं, आपने कर चुके हैं, लेकिन हम एक दफा दोबारा पढ़ लेते हैं इसको, ठीक है, इनके साथ। ठीक है सर। हाँ बहुत सर शुक्रिया सर आपका, आपने सर, जो ताउन हमने किया। सूरह रहमान शुरू किया था, उसकी 10 आयतें की थी। अच्छा वो तो मैंने वैसे ही रैंडमली शुरू किया था, वो तो मैं वैसे पढ़ रहा था, आप कहें तो उसी को जारी रखते हैं, उसी को पढ़ लेंगे, जी सर, उसी को पूरा कर लेते। उसी को पढ़ लेंगे, ठीक है इंशाल्लाह। चलें फिर, आपको कल टेस्ट भी कर लेंगे, कल फिर आपका टेस्ट भी हो जाएगा इंशाल्लाह, और वो आप मुझे जो सही आयत हमने पढ़ी है वो आयत आपका तर्जुमा बता देंगी मुझे। जी सहमा जान। सही है, ठीक। सर मैं ये कह रही थी कि पहले फिर माजी पढ़ना चाहिए या मुजारे पढ़ना चाहिए? अभी पहले आपने माजी पहले माजी पढ़ना चाहिए और फिर उसके बाद मुजारे बस पढ़ना सर, ये चाहिए। मैं कह रही थी कि माजी पहले पढ़ते तो ज्यादा अच्छा रहता हाँ, कि उससे माजी हमेशा हाँ। पहले पढ़ते हैं, हमेशा पहले पढ़ते होते हैं, उसके बाद मुजारे पढ़ते हैं। लेकिन माजी में क्या होता है कि माजी में जो है वो हमारा जो जो कुरान मजीद जैसे है, कुरान मजीद शुरू ही औज़ बिल्लाह से होता है। आप देखते हैं ना, औज़ बिल्लाह को देख लो, आप उसको देख लो, नअबुदो को देख लो, नस्ताइन को देख लो, ये वर्ब है ना, 3 वर्ब आए हुए हैं, ठीक है। और ये जो है अशराउ बिस्मिल्लाह है, अशराउ अकराउ या अबदाओ, वो भी मुजारे है। फिर इहदिना अमर आ गया, तो वो क्या होता है कि अच्छा मैं जब इधर आता हूँ, अलिफ लाम मीम में आता हूँ, तो वहां भी मुजारे होता है, युमिनूना अल्लज़ीना युमिनूना युकीमूना व ठीक है। तो वो सारा शुरू हो रहा है, मुजारे से शुरू हो रहा है, और मुजारे समझना आसान होता है बनिस्बत माजी के, इसलिए वो हम मुजारे से शुरू करा देते हैं। वैसे इससे फर्क नहीं पड़ना होता, क्योंकि आपने वो कंटिन्यू करना होता है। ये मैं आपको बार बार इसलिए कहता था कि यार ये जो कोर्स है ना, आपने छोड़ना नहीं है दरमियान में, क्योंकि अभी तो मैं आपको सिर्फ वो चीजें दिखा रहा हूँ, अभी हम उतरे नहीं है उसमें, जो चीज आगे जो आधे में छोड़ देगा, वो चीज को नहीं समझ पाएगा जो असल में हम कहना चाह रहे थे, आधी बात समझेगा वो, आधी बात का कोई फायदा नहीं होगा उसको, ठीक है, तो नहीं छोड़ना चाहिए। तो आपकी बात सही है असहमा, कि हमें पहले माजी सिखाना चाहिए और फिर मुजारे, अगर हमारी तरतीब ऐसी होती तो। अब देखो मैं आपको बताऊं, इस तरह की एक चीज बताऊं मैं आपको अहबाब, कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तर्जुमा उर्दू में जाके देखेंगी ना, तो बिस्मिल्लाह का तर्जुमा, तो तर्जुमा क्या करेंगे, कोई बताएगा तर्जुमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का? शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम शुरू से। कर शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से। के नाम आप से लेकिन जो आप क्या बड़ा कह रहे हैं, मेहरबान। देखो कह रहे हैं कि शुरू करता हूँ, शुरू करता हूँ, आप कह रहे हैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, लेकिन आप शुरू तो नहीं कर रहे अल्लाह के नाम से, अल्लाह का नाम नहीं तो कर रही 1 थी। 2 3 4 में आ रहा है, देख रहे हैं आप, तो ये क्या है, आप तो शुरू शुरू से कर रहे हैं। तो इसलिए बास तर्जुमे आप देखेंगे, बास तर्जुमे आपको मैं दिखाऊंगा, तर्जुमे बहुत सारे 50 तर्जुमे दिखाऊंगा, अल्लाह के उसमें नाम से से आप शुरू देखेंगे वो करता तर्जुमा हूँ। ऐसे करते हैं, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो निहायत मेहरबान और हमेशा रहम करने वाला है, ऐसे तर्जुमा कर देते हैं, और उनका ख्याल होता है कि हम अल्लाह के नाम से शुरू कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए वो ऐसा करते होते हैं। लेकिन अल्लाह पाक ने खुद भी ऐसे किया हुआ है ना, देखो ना, बिस्मिल्लाह है, देखो ना, इससे कोई फर्क तो नहीं पड़ता ना सर? मैं वैसे कह रहा एक हूँ, ही वैसे बात है। कह रहा हूँ, ये वही बात है, मुजारे और माजी वाली बात कह रहा हूँ आपको, कि ऐसे हमें आसान जो होता है वो शुरू जो है ना माजी से करना चाहिए, क्योंकि माजी माँ है, लेकिन वो हम शुरू मुजारे से करते हैं क्योंकि वो आसान है और कुरान मजीद भी उसी से शुरू हो रहा है, ठीक है, इसलिए हम उससे शुरू कर देते हैं। तो इससे फर्क नहीं पड़ना, इसको फर्क नहीं पड़ना चाहिए, जैसे अभी अभी आपने खुद कहा ना कि बिस्मिल्लाह का इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, और फर्क वाकई नहीं होता, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे ऐसा ही है। हाँ चलो जी, अल्लाह ताला करे जी आपको चीज़ समझ आ गई हो, और बहुत अच्छा है इंशाल्लाह, आसान है, बहुत आसान है। ये ज़रा आसान करके कोई लड़की लिखेगी ना, तो ये जैसे ये लड़की हमारी है ना, एक लड़की है रंगीन, यहाँ बहुत प्यारी बच्ची है, देखो मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो जी, क्या बात है जी, क्या बात है। आमना, ये देखो ना, ये इस तरह का हमें चाहिए, ठीक है, सर इस ये तरह। तो मापारा दी ग्रेट है ना? ये देखो ना, यहाँ पे देखो ना, वो आपने सबने एक अलग अलग से करो ना जरा, ये महापारा का एक ही स्टाइल है, देखो शुरू से यही चला आ रहा है, आप जरा चेंजिंग लेके आओ। और मैं क्या चाहता हूँ कि आप इसी तरह सुलासी मुजर्रद के बारे में 4 लाइनें यहाँ लिख दो, और उसके 6 बाब लिख दो, और ज्यादा नहीं लिखना, कुछ भी नहीं लिखना, सिर्फ यहाँ पे ऊपर लिख दो सुलासी मुजर्रद, 3 जुमले लिखो, 3 जुमले, और नीचे 6 बाब दे दो, बस रंगीन करके दे दो मुझे, बस वो बहुत शानदार हो जाएगा काम, ठीक है ना। अब आप कोई और भी करे काम, ये वाला काम और भी कोई करे, कर सकते हैं ना। जी सर।